अस्सलामुअलैकुम। आज की मेरी ये वीडियो एक पुरअसरार, हैरतनाक और वहशतनाक कहानी है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। सोना नहीं, सुन रही हो ना? मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। यकीन रखो, मैं भी आता हूँ। समीर भागते हुए कमरे से निकला। वो डरी सहमी सी अपने अतराफ में देखने लगी। दीवार पर लगी घड़ी 12 बजने का ऐलान करने वाली थी। उसकी नज़र घड़ी पर पड़ी और उसकी हालत बिगड़ने लगी। वही आवाज़ उसके कानों से टकराने लगी और वो बेबस होकर नींद की वादी में उतरने लगी। उसने खुद को एक घर के बाहर पाया। वो इस जगह को अच्छी तरह जानती थी। ये अलग बात थी कि वो यहाँ रहना और आना जाना पसंद नहीं करती थी, मगर मजबूर थी। सारा घर जला हुआ था जिस घर के बाहर वो मौजूद थी। बाहर का मौसम भी अजीब था। हर चीज़ कहर आलूद नज़र आते हुए भयानक लग रही थी। खौफ के साए मंडला रहे थे। अंधेरा फैल रहा था। घबराकर उसने अपने अतराफ में देखते हुए समीर को पुकारा। समीर, समीर भैया। वो वापस आया तो अनम सो चुकी थी। वो घबरा कर उसे जगाने लगा। अनम, आंखें खोलो अनम, उठो अनम, होश में आओ। वो मुसलसल उसे झंझोड़ रहा था, मगर वो कहाँ उठने वाली थी। वो नीम मुर्दा सी बेड पर पड़ी थी। ये तुम्हारे पास आखिरी मौका है। अगर तुमने ज़रा सी भी गलती की तो तुम दोनों वहाँ से कभी नहीं निकल सकते। आमिल ने कहा। समझ गए ना? तुम वहाँ से कभी नहीं निकल सकते। देखो बेटा, घबराने की कोई बात नहीं। अपने डर पर काबू पा गए तो समझो कामयाब हो गए। ये खबीस रूह सिर्फ अपनी मौत का बदला लेना चाहती है, लेकिन ये कड़वा सच ठहरा कि वो बहुत ताकतवर है। बहरहाल अल्लाह की मदद शामिल हाल है। मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हैं। आमिल ने उसकी हिम्मत बंधाई। ठीक है बाबा जी, मैं तैयार हूँ, समीर ने पक्का इरादा करते हुए कहा। आखिरी बार आमिल के बताए हुए तरीके पर उसने गौर किया और मुट्ठी में दबाया सुर्ख धागा देखा। उसने आखिरी बार सोचा, मुझे ये करना ही होगा, आखिर वो मेरी बहन है। जल्दी से सुर्ख धागा उसने अनम की कलाई पर बांधा और दूसरा सिरा अपनी कलाई पर बांध लिया और बेड के किनारे सर टिकाते ही वो भी नींद की आगोश में चला गया। वो इसी घर के अंदर मौजूद था। उसे वैसी ही आवाज़ आ रही थी जिसका जिक्र अनम किया करती थी। वो फौरन जले हुए कमरे के दरवाजे के पीछे छुप गया। अनम, अनम कहाँ हो तुम? उसके हाथ में वही चाकू था जो उसने उसकी माँ के पेट में उतारा था। वो उसे दीवार पर रगड़ता हुआ ढूंढ रहा था। चाकू के रगड़ने की तेज़ आवाज़ से अनम के कान के पर्दे फटने लगे। दोनों हाथ कान पर रखे वो घुटनों के बल बैठी जब्त खो रही थी। अनम ने आहिस्तगी से पुकारा, भैया कहाँ हो तुम भैया? क्या करूँ, कहाँ तलाश करूँ? समीर सोचने लगा, नहीं, छुपना हल नहीं है, मुझे मुकाबला करना होगा। चाकू दीवारों पर रगड़ता वो पूरे घर में अनम को तलाश कर रहा था। दरवाजे की ओट से जले हुए काड़ कबाड़ की आड़ में छुपकर समीर उसे तलाश करने लगा। वो एक जगह खड़ा था। समीर एक लकड़ी के जले हुए बेंच के पीछे छुपकर उसे देख रहा था, जहाँ से उसे उसके पैर नजर आ रहे थे। सरता पैर तक देखा तो डर कर समीर ने अपने मुंह पर मजबूती से हाथ रख लिया कि मुबादा चीख ना निकल पड़े। वो पूरा जला हुआ था। स्याह चेहरा, उबली हुई आंखें जिनके गिर्द खाल गायब थी, और ज्यादा खौफनाक लग रही थी। उसे मतली होने लगी। बाजू पर पड़े आबले फट चुके थे। गला हुआ गोश्त साफ नजर आ रहा था। कई जगह जिस्म की खाल कटी फटी थी। समीर अपनी बिगड़ती हालत पर काबू पाने लगा। कैसे हो मेरे प्यारे बेटे? अच्छा हुआ तुम भी मिल गए। ये सब तुम्हारा ही तो किया धरा है। इससे पहले कि समीर मुड़कर देखता, उसकी गर्दन उसी के शिकंजे में थी। अभी अभी समीर ने उसके जले बाजू देखे थे। उन्हीं हाथों से वो इसकी गर्दन दबोचेगा, समीर ने सोचा न था। तकलीफ और कराहियत की कैफियत से दो चार समीर उसकी गिरफ्त से निकलने की भरपूर कोशिश कर रहा था। वो उसे तड़पता देखकर जोर जोर से हंसने लगा। हंसी की आवाज़ सुनकर अनम को झटका लगा। इस मनहूस आवाज़ को वो पहचान गई। पहचानती भी कैसे ना, पूरा साल उसने अजियत बर्दाश्त की थी। वो इधर उधर उसे काट कबाड़ की ओट से खुद को हर मुमकिन तौर पर पोशीदा रखते हुए ढूंढने लगी। तुम लोगों ने मुझे जला डाला था ना, आज देखना मैं क्या हशर करता हूँ तुम्हारा।
जले हुए शख्स ने समीर की आंखों में आंखें डालते हुए कहा, तुम्हारी बहन भी यहाँ है ना? समीर ने घबरा कर मुंह फेर लिया। बुला, चल बुला उसे। वो अपनी जली हुई आंखों को फैलाए धड़ते हुए बोला, अनम, अनम, तुम खुद चली आओ ना, वरना मैं तुम्हारे भाई के टुकड़े कर दूंगा। ये कहते हुए वो आहटों का पीछा करने लगा। समीर भी घबरा गया कि ये ना हो धमकी पर अनम खुद को कहीं इसके हवाले ना कर दे। सुन रही हो ना अनम? अब उसने लहजा धीमा करते हुए फटे होंठों पर मुस्कान सजाकर कहा, अनम मेरी प्यारी बच्ची, आ मेरे पास आ जा। अनम ने अपने भाई को उसकी गिरफ्त में देखा तो सरता पार लरस गई। वो जले हुए दरवाजे के पीछे मुंह पर हाथ रखे सिसकने लगी और अपने माजी में चली गई। बाबा छोड़ दो मुझे, आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? बेटी हूं मैं आपकी। वो उसकी कलाई मजबूती से पकड़े कमरे की तरफ ले जा रहा था और अनम घसीटती हुई उसकी गिरफ्त से निकलने की नाकाम कोशिश कर रही थी। उसने कमरे तक लाकर उसे खड़ा किया। चुप, एकदम चुप। तेरी माँ काम करती है, तेरा भाई भी काम करता है, तो तू क्यों मुफ्त की रोटियां तोड़ रही है? आज से तू भी काम करेगी। अनम उसका मतलब समझते हुए बंद दरवाजे को देखकर दहल गई। अपनी तमाम तर हिम्मत जमा करते हुए बोली, ज़रा सोचो, अगर मेरी माँ और मेरे भाई को पता चल गया ना तो वो तुम्हारा हशर बुरा कर देंगे। जवाबन वो कमीनगी की इंतहा को छूकर मुस्कुराते हुए बोला, कच्ची गोलियां नहीं खेली, इसी रईस के घर तेरी माँ काम करती है। तुझे याद है ना, तू एक दफ़ा अपनी माँ के साथ इसके घर गई थी अपनी माँ का हाथ बटाने। इसकी बेटी की शादी थी ना, बस वहीं इसने तुझे देखा था। तेरी माँ से इसने बात भी की काम की कि दुबई में ऐशो इशरत की ज़िंदगी गुजारेगी और तुम लोग जो गुर्बत की चक्की में पिसते हो उससे भी निजात मिल जाएगी। पर वो हरामजादी तेरी माँ नहीं मानी और साफ इनकार कर दिया। मेरी बात गौर से सुन, तेरी माँ बेवकूफ़ी कर सकती है, मैं नहीं। थोड़ा ताउन कर मेरे साथ, आज की रात बस, कल तो फिर मजबूरन वही करना पड़ेगा जो मैं तेरी माँ से कहूँगा। फिर वो इजाज़त देने पर मजबूर होगी, क्योंकि और कोई चारा जो नहीं होगा। अरे घबरा नहीं, अभी तो तू दुबई भी जाएगी जहाज़ पर। हा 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 हा, कभी देखा है जहाज़ तूने? नहीं ना? अरे पगली, हम अमीर हो जाएंगे। अनम ने तेज़ी से उसका हाथ झटका। आंखें फाड़े क्या देख रही है? आज रात तेरी माँ घर नहीं आएगी और ना ही समीर, इसलिए मैं जो कहता हूँ वो करती जा। देख अनम, हम कब तक गुर्बत की चक्की में पिसते रहेंगे? इस रईस का दुबई में बहुत बड़ा कारोबार है। वो क्या कहते हैं ना, मॉडल्स। हाँ हाँ, वो मॉडल्स ले जाता है दुबई। वहाँ बड़े बड़े हॉलों में तकरीबात मुनक्किद की जाती हैं और ख़ूबसूरत लड़कियों को नौकरी भी दी जाती है। और तू तो है ही इतनी खूबसूरत, है ना? बस आज तू इसे काबू कर ले, फिर देख कैसे वारे न्यारे होते हैं हम सबके। अनम उसकी बातें सुनकर दंग रह गई। तेरे जैसा घटिया शख्स तो कहीं नहीं होगा। तू बाप कहलाने के लायक ही नहीं, बेगैरत शख्स है तू। बहुत बोल रही है तू, कैंची की तरह चलती जबान काटूं क्या तेरी? ज्यादा बकवास की ना तो हड्डी पसली तोड़ दूंगा, समझी? चल अब। वो उसे खींचता हुआ कमरे में ले आया। सामने एक शख्स टेबल पर पड़ी शराब की बोतल उठा रहा था। उसे देखकर बोतल वहीं रख दी। उसके सरापे पर नजर डालते हुए बोला, अरे वाह, कोयले की कान में हीरा, वाह रे ऊपर वाले तेरे करिश्मे। वो उसे छोड़कर जाने के लिए पलटा तो अनम ने उसके सामने हाथ जोड़ दिए। बाबा, तुझे अल्लाह का वास्ता है, मुझे इस दरिंदे के सामने मत डाल, रहम कर मुझ पर। वो शख्स तेजी से उठा। उसका हाथ पकड़ते हुए अनम के बाप को जाने का इशारा किया और वो तेजी से कमरे से निकल गया। उस शख्स ने कमरे को बंद किया और नापाक नजरों से अनम को देखा। एक जख्मी हिरन गिद्ध के हत्थे चढ़ गई जो उसे नोचता रहा, खसोटता रहा। भयानक रात उसकी चादर में अपनी होलनाक छाप छोड़ती गुजर चुकी थी। वो अबतर हालत में बेहोश पड़ी थी। पास ही शराब की वो बोतल खाली गिरी पड़ी थी जो ज़बरदस्ती उसके हलक में उंडेली गई थी। दूर से आवाज़ें आ रही थीं, मगर वो उन आवाज़ों को समझ नहीं पा रही थी। जब उसने आंखें खोली तो उसकी माँ उसे झंझोड़ती हुई पुकार रही थी। खुद पर गुजरी कयामत का एक एक पल माँ को बताती, रोती बिलखती रही। उसकी माँ सकते के आलम में बैठी उसे देख रही थी। उसके वहमो गुमान में भी ना था कि उसका दूसरा शोहर बाती खान इस हद तक गिर जाएगा। वो तो पहले ही उससे नाउमीद हो चुकी थी। बच्चों और अपना मजबूत सहारा समझने की गलती इतनी भारी पड़ेगी,
اس نے اس خوش فہمی میں ناقابل تلافی نقصان اٹھایا، مگر اب طوفان گزر چکا تھا جو اپنے ساتھ سب کچھ نیست و نابود کر گیا تھا۔ میں بے عزت ہو گئی ہوں اماں، وہ روتے ہوئے اپنے جسم کو، اپنے بالوں کو اور اپنے منہ کو نوچتی رہی۔ سمیر گھر میں داخل ہوا تو انم کی چیخیں سن کر حیران ہوا، تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا کمرے کی طرف بھاگا۔ سامنے کے منظر پر اسے جھٹکا لگا تو دیوار سے ٹیک لگائے زمین پر بیٹھتا چلا گیا۔ باتی خان، انم کی ماں چیخنے لگی، ہائے، میں بیوقی کی چادر میں ہی اپنے بچوں کو چھپا لیتی تو آج میری عزت تار تار نہ ہوتی۔ تو سگا باپ نہ سہی پر سوتیلے باپ کی ہی لاج رکھ لیتا۔ کیا کہہ رہی ہو اماں؟ سمیر نے چونک کر ماں کو دیکھا، چلتے ہوئے بے حال ہوتی ماں کو تھام لیا۔ سمیر، میری بچی کو کھا گیا، وہ میری بیٹی کا سودا کر دیا بدخصلت نے۔ کیوں شور مچا رہی ہے بدبخت؟ باتی نشے میں لڑکھڑاتا دروازے سے جھانکتا ہوا بولا۔ اپنا تماشا خود ہی بنا رہی ہے تو۔ شمیم غصے میں اٹھی اور باتی کو گریبان سے پکڑ کر جھنجھوڑتے ہوئے بولی، تیرے پیٹ کی جہنم بھرنے کو ہم دونوں کافی نہیں تھے جو تو نے میری معصوم بچی کو بھی دہکتی بھٹی میں جھونک دیا؟ باتی نے غصے سے شمیم کو دیکھا۔ تو نے میرے گریبان پر ہاتھ ڈالا کمبخت؟ ہاں ڈالا، شمیم غصے میں چلا کر بولی۔ تیرے خلاف پرچہ بھی کٹواؤں گی، دیکھنا جیل میں سڑے گا تو۔ باتی نے اپنی جیب سے چاقو نکال کر شمیم کے پیٹ میں اتار دیا۔ شمیم لڑکھڑاتی ہوئی بے یقینی کے عالم میں اسے گھورتی نیچے جا گری۔ اماں! سمیر ماں کو تھام کر انم کو آوازیں دینے لگا۔ انم بے یقینی کی کیفیت میں کبھی ماں کو کبھی باپ کو دیکھنے لگی۔ اماں کچھ نہیں ہوگا تجھے، میں اسپتال۔ شمیم نے اکھڑتی سانسوں سے بیٹے کو دیکھا۔ شمیم کا سر سمیر کے بازو پر ڈھلک گیا۔ سمیر نے خوف سے ماں کو ہلایا۔ اماں، اماں اٹھو، آنکھیں کھولو اماں، سمیر پکارتا رہا پر شمیم نے ایک نہ سنی۔ اے ناٹک کر رہی ہے، ابھی اٹھ جائے گی۔ سمیر نے ماں کو کمرے کے فرش پر لٹایا، ماں کے پیٹ سے چاقو نکالا اور تیزی سے باتی کے پیٹ میں مار دیا۔ باتی درد سے جھومتے ہوئے گر کر تڑپنے لگا۔ تو نے میری ماں کو مار دیا؟ سمیر اسے گھسیٹتے ہوئے باہر لے جانے لگا۔ باتی اپنے آپ کو چھڑاتے ہوئے انم کی طرف بھاگا۔ انم اسے قریب پا کر چیخنے لگی۔ سمیر نے باتی کا بازو پکڑ کر کھینچا تو باتی نے دوسرے ہاتھ سے انم کو پکڑنا چاہا مگر انم پیچھے ہٹ گئی، لیکن انم کا دوپٹہ باتی کے ہاتھ لگ گیا اور باتی نے کھینچا تو انم نے اسے اتار پھینکا۔ سمیر اسے گھر کے سٹور کی طرف لے گیا۔ باتی انم کا دوپٹہ تھامے خود کو چھڑانے کی کوشش میں تھا۔ چاقو ابھی بھی باتی کے پیٹ میں تھا جو اندر ہی اندر اسے کاٹ رہا تھا۔ سمیر نے اسے سٹور میں پٹخا جہاں وہ ورک شاپ سے لایا کالا تیل لا کر رکھتا تھا جو چولہا جلاتے ہوئے انم استعمال کرتی تھی۔ اکثر گیلی لکڑیاں ہوتی تو ان پر ڈالا کرتی اور وہ آسانی سے جل جاتی۔ دیگر لوگ بھی آگ جلانے کے لیے لیتے تھے جسے وہ سستے دام بیچا کرتے تھے کیونکہ ابھی یہاں گیس نہیں پہنچی تھی۔ سمیر نے اسے فرش پر پٹکتے ہوئے کہا، تیرا جرم بہت بڑا ہے اور میں اتنے ظرف کا مالک نہیں کہ تجھے معاف کر دوں۔ تو نے میری دنیا اجاڑ دی۔ انم بھی روتے ہوئے دروازے میں آن کھڑی ہوئی۔ سمیر نے ایک نظر جو انم کو دیکھا اور تڑپتے ہوئے باتی کے پاس بیٹھ گیا جو اب آخری سانسیں گن رہا تھا۔ تو نے ہماری عزت، ہماری غیرت پر وار کیا، ساتھ ہی تو نے ہماری ماں کو موت کے گھاٹ اتار دیا، تو اب تیرے زندہ رہنے کا کیا جواز؟ سمیر نے باتی کے پیٹ میں گھونپے چاقو کو دیکھا اور اس کے ہاتھ میں موجود انم کے دوپٹے سے چاقو کا دستہ صاف کیا۔ سمیر اٹھا، تیل کے ڈبے اٹھا کر باتی کے اوپر اور اس کے آس پاس گرانے لگا۔ مڑ کر انم کو دیکھا۔ انم نے اس کا اشارہ سمجھ لیا مگر پھر بھی کھڑی باتی کو دیکھتی رہی۔ باتی نیم مردہ حالت میں دیکھ رہا تھا۔ سسکتے ہوئے انم کو مدد طلب نظروں سے دیکھنے لگا۔ انم کو خود پر بیتی قیامت کا پل پل یاد آنے لگا۔ وہ وہاں سے چلی گئی۔ سمیر اسے تڑپتا دیکھ رہا تھا۔ انم پلٹی تو اس کے ہاتھ میں ماچس تھی جو اس نے سمیر کی طرف بڑھائی، لیکن سمیر نے ماچس نہیں لی۔ انم نے سمیر کو دیکھتے ہوئے ماچس میں سے تیلی نکال کر آگ جلائی اور گرے ہوئے تیل پر پھینک دی تو تیل نے آگ پکڑ لی اور آگ تیزی سے پھیلتی چلی گئی۔ باتی نیم و آنکھوں سے آگ دیکھ رہا تھا۔ اس کا ذہن تاریکی میں ڈوب گیا۔ دونوں سٹور کے دروازے سے باتی کو جلتا دیکھ کر ماں کے پاس آئے جو انہیں اس دنیا سے چھوڑ کر جا چکی تھی۔ پولیس آئی، کاروائی شروع کر دی۔ سمیر نے پولیس کو بتایا کہ اس کا باپ شرابی تھا، اس کی ماں کو قتل کر کے گھر کو آگ لگا دی جس میں وہ خود بھی جل مرا،
پر پوسٹ مارٹم کی رپورٹ سے واضح تھا کہ باتی کو چاقو مارا گیا ہے، مگر سمیر اور انم اپنے بیان پر ڈٹے رہے کہ باتی خان نے خودکشی کی تھی۔ سمیر اور انم پولیس کی حراست میں 6 ماہ رہے مگر کچھ ثابت نہ ہوا۔ 6 ماہ بعد جیل سے رہائی شام کے وقت ہوئی اور اپنے گھر کے علاوہ رات گزارنے کا کوئی چارہ بھی نہ تھا۔ یوں دونوں بہن بھائی گھر لوٹے، اپنے جلے گھر کے سامنے کھڑے سوچنے لگے رات تو یہیں بتانی پڑے گی، محلے داروں میں سے تو اس وقت کوئی دروازہ بھی نہ کھولے گا، صبح استاد سے رہائش کا بندوبست کرنے کا کہتا ہوں۔ سمیر انم کا ہاتھ تھامے اندر داخل ہوا۔ انم گھبرائی سی سمیر کے ساتھ چلنے لگی۔ عجیب سا خوف اس کے جسم میں سرایت کر رہا تھا۔ رات کے 10 بج چکے تھے۔ چاند کی روشنی پورے گھر میں پھیلی تھی۔ چھتوں سے بے نیاز کمروں میں کہیں کہیں اندھیرا بکل مارے بیٹھا تھا۔ دونوں کسی صاف جگہ دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئے۔ کتنی ہی یادیں ان کے سامنے رقصا تھیں۔ نہ جانے کب ماں کی یاد سے لپٹے نیند کی آغوش میں چلے گئے۔ انم، انم، یہ آواز تو ابا کی ہے۔ انم کو باپ کی آواز دور سے آ رہی تھی، پھر آہستہ آہستہ نزدیک آنے لگی۔ آواز کے ساتھ ساتھ کسی چیز کے کھرچنے کی آواز زیادہ آنے لگی۔ اس نے گھبرا کر اپنے آس پاس دیکھا، وہ وہیں کھڑی تھی جہاں اس نے ابا کو جلایا تھا۔ گھبرا کر باہر نکلنا چاہا مگر دروازہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہ ادھر ادھر بھاگتی دیواروں سے ٹکرانے لگی۔ انم، انم، کہاں بھاگ رہی ہو؟ خباثت سے مسکراتا ہوا اس کا سوتیلا باپ ایک جگہ کھڑا انم کو دیکھ رہا تھا۔ انم نے چاند کی روشنی میں ابا کو دیکھا۔ اس کا سیاہ وجود مکمل طور پر جلا ہوا تھا، کہیں کہیں تو کھال لٹک رہی تھی۔ اس نے خوف سے آنکھیں بند کر لیں۔ مکمل خاموشی چھا گئی۔ انم نے جب آنکھیں کھولی تو سامنے ابا کی ابلی آنکھیں دیکھ کر چیخ پڑی۔ گرتے پڑتے جو دروازہ دیکھا تو بھاگ کر باہر نکلی۔ ابا کی ہنسی اسے اپنے پیچھے سنائی دینے لگی۔ بھیا، سمیر بھیا، مجھے بچا لو۔ انم اسے پکارتی رہی مگر سمیر سویا رہا۔ باتی ہنستا ہوا آیا اور پھر اسے پکڑ لیا۔ انم شور مچاتی رہی۔ وہ اسے گھسیٹتا ہوا سٹور میں لے گیا۔ انم نے اس کی انگلیوں میں اپنے دوپٹے کا جلا ہوا کچھ حصہ اور چاقو دیکھا۔ اچانک انم کو جھٹکا لگا۔ انم، انم، کیا ہوا تمہیں؟ سمیر اسے کب سے آوازیں دے رہا تھا اور انم گھوڑے بیچ کر سوئی ہوئی تھی۔ سمیر کی آواز پر جب وہ اٹھی تو سمیر اسے جگا رہا تھا۔ وہ اٹھتے ہی ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ بھیا، ابا، وہ ابا زندہ ہے، یہاں سے چلو بھیا، وہ مجھے مارنا چاہتا ہے۔ وہ ڈری سہمی سمیر کو بتانے لگی۔ میری بات کا یقین کریں بھیا، ابا زندہ ہے۔ انم، ابا مر چکا ہے، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ اچھا چلو یہاں سے۔ سمیر کے کہتے ہی انم اٹھی اور بھاگ کر باہر نکل گئی۔ ارے رکو تو! سمیر بھی پیچھے دوڑا۔ بمشکل اسے بازو سے پکڑ کر بولا، کیا پاگل پن ہے انم؟ کیوں تماشا بنا رہی ہو؟ میری بات کا یقین کرو بھائی، میں نے ابا کو دیکھا ہے، وہ مجھے مارنے کی کوشش بھی کر رہا تھا۔ اچھا بس چلو یہاں سے۔ شاید انم ابھی اس واقعے کو بھلا نہیں سکی۔ سمیر سوچنے لگا، مجھے کہیں اور رہنے کا بندوبست کرنا چاہیے تاکہ وہ ان اثرات کے اثر سے نکل سکے۔ اس گھر کو بیچ ہی دیتا ہوں۔ سمیر نے پھر ورک شاپ پر کام کرنا شروع کر دیا اور کرائے پر مکان بھی حاصل کر لیا۔ سمیر اب بے فکر تھا کہ اب انم اس واقعے کو بھول جائے گی، مگر یہ اس کی خام خیالی تھی۔ چند دن گزرے تو انم نے اسے بتایا کہ ابا کو وہ دیکھتی ہے جو بدلہ لینے کی بات کرتا ہے۔ سمیر نے اسے کافی سمجھایا کہ برے وقت کو بھول جا، مگر انم کی حالت نہ بدلی۔ سمیر اسے دماغی مریضہ سمجھنے لگا۔ پھر ایک دن سمیر نے اپنا مسئلہ اپنے استاد سے ڈسکس کیا، جس نے ایک عامل کے پاس جانے کا مشورہ دیا۔ سمیر نے عامل کو تمام حالات سے آگاہ کیا۔ عامل نے اسے بتایا کہ انم سچ کہہ رہی ہے۔ جب تمہارے باپ کی موت ہوئی تو انم کی کوئی استعمال شدہ چیز اس کے پاس تھی اور بدلے کی نیت بھی تھی۔ اب اسی استعمال شدہ چیز کے ذریعے وہ انم سے رابطہ کرتا ہے اور اسے تنگ کر رہا ہے۔ جس طرح وہ خواب میں آتا ہے، اسی استعمال شدہ چیز سے اس کی روح باندھنا چاہتا ہے۔ ابھی تک وہ اس میں کامیاب نہیں ہو سکا کیونکہ انم کو جگا دیا جاتا تھا عین اسی وقت جب وہ اسے باندھنا چاہتا تھا، لیکن جس دن اس نے انم کو باندھ لیا تو انم تب تک نہ جاگے گی جب تک وہ اسے آزاد نہیں کرتا، اور اسی حالت میں انم مر بھی سکتی ہے۔ سمیر یہ حقیقت سن کر کافی پریشان تھا۔ ایسا کیسے ممکن ہے؟ سمیر سوچنے لگا۔ عامل نے اس کی مشکل بھانپتے ہوئے کہا، اس دنیا میں بہت سارے واقعات ہماری عقل و خرد ماننے سے انکاری ہیں، مگر ایسا ہوتا ہے۔ نیکی اور بدی کی جنگ تا قیامت جاری رہے گی۔ اس کا حل یہی ہے، جب انم کو وہ دکھائی دے تو وہ دیکھے کہ اس کے پاس اس کی وہ کون سی چیز ہے جس کے ذریعے وہ اسے تنگ کر رہا ہے۔ اس سے وہ چیز لینی ہے، تبھی چھٹکارا ممکن ہے۔ بس ایک بات کا خیال رکھے، اپنا دفاع کرے انم، اس کی گرفت سے بچنے کے لیے۔
समीर ने अनम को आमिल की बात समझाई, उसे जहनी तौर पर तैयार किया, मगर अनम खौफजदा थी। अनम अपने खौफ पर काबू ना पा सकी और हर रात में उसे नाकामी का सामना करना पड़ा। आमिल ने एक आखिरी हल बताया समीर को और एक डोरी दम करके दी कि जब अनम सोए तो डोरी अपने और अनम के हाथ में बांध दे, यूं दोनों एक ही ख्वाब से जुड़ जाएंगे और फिर तुम वो चीज़ अपने सौतेले बाप की रूह से ले लेना जो अनम से उसे जोड़ रही है। अचानक ही अनम माजी की दुनिया से वापस लौटी। तो तू नहीं मानेगी। बाती उसे मतलाशी नज़रों से खोजते हुए समीर को अजियत दे रहा था। समीर उसकी गिरफ्त से निकलने की हर कोशिश नाकाम होते देखकर हिम्मत हारने लगा। अनम उसकी आवाज़ पर चौंकी। उसने मोहतात अंदाज में बाती को देखा जो समीर को गर्दन से दबोचे खड़ा था। अनम ने खौफ से लड़ने का इरादा कर लिया। भाग भाग कर वो थक चुकी थी और उसका भाई उसके सामने तड़प रहा था। वो हर रोज़ की परेशानी से निकलकर बाती से सामना करने चली आई। छोड़ दो इसे, अनम ने बेखौफी से उसे देखकर बोला। अरे वाह, तेरा यही दलेरपन मुझे बहुत अच्छा लगा अनम, मगर बात यह है कि तुम्हें मेरे करीब आना होगा, इसके बाद ही मैं इसे छोड़ूंगा। अनम ने एक बार फिर उसके जले हाथ में अपने भाई को लटका देखा जो बुरी तरह तड़प रहा था। अनम आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई उसके करीब आने लगी। सहर अंगेज सी कैफियत से दो चार वो आगे बढ़ने लगी। चांदनी में उसका कटा पेट, जला वजूद वाज़े तौर नजर आ रहा था। हैबतनाक चेहरे पर नजरें गड़ाए वो करीब आने लगी। चंद फुट का फासला लंबी मुसाफत पर मुहित लगने लगा। अनम को अपनी मौत सामने खड़ी नजर आने लगी। करीब करीब और करीब होती अनम को सड़ान महसूस होने लगी। उसे उसके वजूद से बू आने लगी। फटे आबलों से उसकी खाल का गला गोश्त नजर आया तो अनम ने मुंह पर हाथ रखते हुए आंखें बंद कर लीं और फिर धप की आवाज़ आई तो घबरा कर आवाज़ की सिमत अनम देखने लगी। समीर नीचे गिरा अपनी गर्दन से हिला रहा था। इससे पहले कि अनम उसको उठाने के लिए आगे बढ़ती, उसने खुद को अपने सौतेले बाप बाती खान की रूह की गिरफ्त में पाया। अनम को खींचते हुए वो ले जाने लगा। अनम चीखती हुई नीचे बैठ गई। वो घसीटते हुए खींचने लगा। अचानक अनम की नज़र उसकी जली उंगलियों पर पड़ी जहां उसके दुपट्टे का छोटा सा टुकड़ा उंगली के गोश्त पर चिपका था। अब्बा, समीर ने खड़े होते हुए उसे पुकारा। वो चलते हुए बिना मुड़े रुका। एक लफ्ज़ की जंजीर ने जैसे उसके कदम रोक लिए हों। फुर्ती से अनम ने हाथ की उंगली से दुपट्टे का टुकड़ा खुरच डाला। दुपट्टे का टुकड़ा उंगली के गोश्त से उखड़ गया तो वो चीखने लगा और आहिस्ता आहिस्ता वो धुएं की लपेट में आता गया और उसका पूरा वजूद धुएं में तहलील हो गया। अनम और समीर ने घबरा कर एक दूसरे को देखा। समीर ने जल्दी से अनम और अपने बाजू पर दमशुदा डोरी को बांधा तो अगले ही पल दोनों बहन भाई अपने कमरे में नींद से जाग गए। अब हमेशा हमेशा के लिए दोनों बहन भाई अपने सौतेले बाप की रूह के इंतकाम से छुटकारा पा चुके थे।